आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम पनाह मांगते हैं अल्लाह के धुतकारे हुए शैतान से। शुरू अल्लाह के नाम के साथ जो बहुत मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अल जब्बार, हमारा आज का इस्मुल हुस्ना है अल जब्बार। इससे पहले कि हम इसका मानी जाने, मैं आपसे सवाल करती हूँ, आपके ख्याल में अल जब्बार का मानी क्या है? वो कौन से अल्फाज हैं जो इस लफ्ज को सुनते ही जहन में आते हैं? जब्बार कहते हैं बहुत बहुत जबर करने वाले को। और अगर आपको उर्दू से वाकफियत है तो जब्बार का लफ्ज सुनते ही जो अल्फाज आपके जहन में आएंगे वो ये होंगे: जब्बार यानी जबर करने वाला, जुल्म करने वाला, किसी की मर्जी के खिलाफ उससे जबरदस्ती कुछ करवाने वाला। गर्ज जब्बार जैसा लफ्ज सुनते ही आपको एक नेगेटिव सा एहसास होगा। अगर अल्लाह ताला जब्बार है तो वो यकीनन एक सख्त किस्म का जाबिर हुक्मरान है जो लोगों पे जबर करता है, उनको सजा देता है, उनको आग में डालता है। कसम उठा के बताएं, आपके जहन में इसी तरह के ख्यालात आए थे या नहीं? लेकिन जब्बार का मानी ये नहीं होता, क्योंकि अल्लाह ताला वो नहीं है जो सख्त किस्म के दीनदार लोग आपको बचपन से बताते आए हैं। गुस्सा करने वाला, सजा देने वाला, लोगों पे जुल्म जबर करने वाला नहीं। हमारा रब ऐसा नहीं है, क्योंकि जबर का मानी जुल्म और जबरदस्ती नहीं होता। फिर क्या होता है उसका मानी? जब्बार कहते हैं बहुत बहुत जबर करने वाले को। लेकिन जबर क्या होता है? जबर वो नहीं होता जो आप समझते हैं। इसीलिए कुरान की आयत या अस्माउल हुस्ना को उनके लुग़वी मानी के साथ समझना जरूरी है, क्योंकि ये बहुत गहरे हैं। जबर का लफ्ज निकला है जीम बा रा, जबर से। जबर कहते हैं टूटी हड्डियों को जोड़ने को। भला आपने इस मानी की तवक्को नहीं की होगी, क्योंकि हमने तो लोगों से सुन सुन के अल्लाह ताला के नाम अल जब्बार को जालिम हुक्मरान जैसा बना रखा था ना जहन में। लेकिन जबर जुल्म नहीं है, जबर है टूटी हड्डी को सेट करके जोड़ना। जब हड्डी टूट जाए और आप ऑर्थोपीडिक के पास जाएं तो वो उसे कैसे जोड़ता है? उसको एक जगह फिक्स करके प्लास्टर लगाता है, हड्डी को सेट करता है, या सर्जरी करके अंदर रॉड या प्लेट डाल के उसको सेट करता है। ये एक तकलीफ दे प्रोसेस होता है, लेकिन वो इस तकलीफ से मरीज को गुजारता है ताकि वो शिफायाब हो सके, उसकी तकलीफ दिन ब दिन कम हो सके। तकलीफ खत्म करने के लिए भी तकलीफ से गुजरना पड़ता है। ऐसे ही जबर का दूसरा मानी होता है बहाल करना। जैसे किसी शय की हालत बिगड़ जाए तो उसे उसकी असल हालत पर वापस लाना। बिलफर्ज कदीम आर्ट पीसेस बाज़ औक़ात खराब हो जाते हैं, उनको बहुत मेहनत और नज़ाकत से उनकी असल हालत पर रिस्टोर किया जाता है। इस रिस्टोर करने के अमल को जबर कहते हैं। जबर का एक मानी किसी को असिस्ट करना भी है, यानी किसी काम में उसकी मदद करना और उसके साथ ताउन करना। एक और मानी ये भी है कि किसी को कुछ करने पे आमादा किया जाए। इसी जबर से लफ्ज निकला है मजबूर, किसी को कुछ करने के लिए मजबूर करना, कुव्वत या दबाव लगा के कुछ करना। ये दबाव ज़हनी भी हो सकता है और जिस्मानी भी। जैसे डॉक्टर को जोर लगा के हड्डियों को सेट करना होता है, उस जोर को जबर कहते हैं। जबर से जाबिर का लफ्ज निकला है, यानी मजबूर करने वाला। ये ऐसे हुक्मरानों के लिए आता है जो लोगों को उनकी मर्जी के खिलाफ काम करने पे मजबूर करते हैं। अल्लाह ताला के लिए जाबिर का लफ्ज नहीं आया, जब्बार का आया है। जब्बार है बहुत बहुत जबर करने वाला, लेकिन ये नाजायज जबरदस्ती के मानी में नहीं है। अल जब्बार का मानी है जोड़ने वाला, बहाल करने वाला, मजबूर करने वाला, वो जिसको फतह ना किया जा सके, नाकाबिले तस्खीर। अल जब्बार का लफ्ज सुनते ही जहन में ऐसे हुक्मरान का खाका बनता है जो जुल्म जबर करता हो। लेकिन अल्लाह ताला बंदों पे जुल्म नहीं करता, बंदे अपने ऊपर खुद जुल्म करते हैं। जुल्म कहते हैं किसी के हक में कमी करने को। अल्लाह ताला ऐसा नहीं करता। उसका जबर मुख्तलिफ तरह का है। वो अपने जबर से जोड़ता है, टूटे दिलों को जोड़ता है, पिछड़े रिश्तों को जोड़ता है, वो जिंदगियां जोड़ता है, वो इंसान को उसके असल के साथ जोड़ता है। और जुड़ने का मरहला हंसी खुशी नहीं तय होता, जुड़ने के लिए एक दफा टूटना पड़ता है। इसलिए अगर आप इस वक्त टूट फूट का शिकार हैं तो अल्लाह ताला के इस नाम को याद करें, क्योंकि सिर्फ वही है जो आपकी ज़ात को वापस जोड़ेगा, वही आपकी ज़िंदगी को जोड़ेगा, वही आपके हाथ से छूट जाने वाले रिश्ते आपसे वापस जोड़ेगा,
وہ آپ کی بکھری عزت اور ساکھ بحال کرے گا۔ وہی ہے جو آپ کی ذات سے جڑی ٹوٹی چیزیں جوڑ سکتا ہے، بھلے وہ آپ کا خاندان ہو، بھلے وہ آپ کی جاب یا کاروبار ہو۔ جو بھی ٹوٹا ہے اس کو اپنے رب کے حوالے کر دیں، وہ اسے جوڑ دے گا، اور وہ ایسے جوڑے گا کہ ٹوٹنے کی خراش تک نہیں دکھائی دے گی۔ لیکن جوڑنے کے عمل میں تکلیف ہوگی۔ یہ تکلیف آپ کا رب آپ کو نہیں دے رہا، یہ تکلیف قدرتی ہے۔ جیسے اگر ہاتھ پہ کٹ لگے تو تکلیف ہوتی ہے، بھلے ہاتھ مومن کا ہو یا کافر کا، تکلیف ہونا نیچرل ہے۔ سو جب بھی آپ کی ذات جڑنے کے عمل سے گزرے گی اس کو تکلیف ہوگی، اس تکلیف سے پریشان نہیں ہونا۔ ایسے ہی آپ کے گھر کا سکون یا توازن اگر بکھر چکا ہے تو اسے بھی واپس اللہ تعالیٰ بحال کرے گا۔ وہی الجبار ہے، وہی سب کچھ واپس اس کی پرانی حالت پہ لا سکتا ہے۔ اگر دو لوگوں کا تعلق خراب ہو چکا ہے تو اس کو بھی وہی واپس اصل حالت میں لا سکتا ہے۔ اس لیے ایسے ہر مسئلے کے پیش آتے ہی آپ نے اللہ تعالیٰ کے اس نام کو یاد کرنا ہے۔ اور کون ہے الجبار؟ وہ جو مجبور کر سکتا ہے۔ مجبور کرنا کیا ہوتا ہے؟ کیا گن پوائنٹ پہ کسی کو کچھ کرنے کے لیے کہنا؟ زبردستی اپنا دین نافذ کرنا؟ نہیں، اللہ تعالیٰ کسی انسان کے ساتھ زبردستی نہیں کرتا۔ الجبار کا معنی وہ نہیں ہے جو اکثر بیان کیا جاتا ہے۔ بات یہ ہے کہ اللہ مجبور کر سکتا ہے، لیکن اسے کوئی مجبور نہیں کر سکتا۔ وہ ساری خلقت کو جوڑ کے، ان کے زخموں کو باندھ کے، ان کو شفا دے کر ان کو مکمل کر سکتا ہے، لیکن اسے کوئی کچھ بھی کرنے کے لیے مجبور نہیں کر سکتا۔ انسان کے پاس فری ول ہے، یعنی آزاد مرضی۔ وہ جو بھی چاہے کر سکتا ہے، لیکن یہ دنیا بنی ایسے ہے کہ اگر ہم خوشی سے اچھے دنوں میں اپنے رب کی طرف چلے آئیں تو بہتر ہے، ورنہ ہمارے لیے ایسے حالات بنا دیے جاتے ہیں کہ ہمیں مجبوراً واپس اپنے رب کی طرف آنا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا کو بہت حسین بنایا ہے، اور اس دنیا کو ایک دن اس نے خاک میں ملا دینا ہے۔ یہ دنیا ایک امتحان ہے۔ اس کی ساری خوبصورتی، اس کا مال و دولت، اس کے انسان، اس کی محبتیں، یہ سب امتحان ہے۔ یہ سب مجبور ہیں، اور ہم انسان بھی مجبور ہیں۔ دنیا کی ہر شے اپنے رب کی طرف راستہ کر رہی ہے۔ دنیا کی ہر شے اپنے رب کی طرف راستہ تلاش کر رہی ہے۔ ہر شے مجبور ہے کہ وہ اپنے رب کی طرف اپنا راستہ ڈھونڈے۔ آپ کسی شے کو کتنی ہی سختی سے پکڑ لیں، وہ ایک دن آپ کے ہاتھ سے نکل کے مجبوراً اپنے رب کی طرف اپنا راستہ بنا لے گی۔ آپ کے پاس جو کچھ بھی ہے وہ آپ کے رب کی میراث ہے، وہ اس کا مالک ہے، چاہے مال ہو یا آپ کے رشتے۔ اس لیے کسی شے کو کھونے سے ڈرنا نہیں چاہیے، کیونکہ ان میں سے کچھ بھی آپ کا نہیں ہے۔ اس مال کو خرچ نہ کیا تو یہ اپنے رب کی طرف راستہ بنا لے گا، یہ آپ کے ہاتھ سے خود بخود ضائع ہو جائے گا۔ اپنے علم کو خرچ نہ کیا تو یہ بھی فنا ہو جائے گا، آپ کا رب اسے کسی اور کو دے دے گا۔ اپنے رشتوں کے بارے میں obsession کی حد تک خوفزدہ رہے کہ کہیں کوئی ہمیں چھوڑ کے چلا نہ جائے، تب بھی ایک دن یہ چھوڑ ہی دیں گے، کیونکہ یہ سب مجبور ہیں۔ تمام انسان اور تمام چیزیں مجبور ہیں۔ سب کا سینٹر آف یونیورس ان کا رب ہے۔ ہمارا اس دنیا میں کچھ بھی نہیں ہے، یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کا ہے، اور ہماری آنکھوں کے سامنے ہمارے ہاتھوں سے نکل کے اس رب کے پاس واپس چلا جائے گا۔ پھر ہمارا کیا ہے؟ اگر سب کچھ اس رب کا ہے تو ہمارا کیا ہے؟ ہمارا صرف وہی رب ہے، اور یہ ساری دنیا اس رب کی ہے۔ پھر کچھ کھونے کا خوف کیسا؟ اگر ہم اپنے رب کو اپنا لیں، دل سے اس کو اپنا مالک تسلیم کر لیں، تو وہ مجبور کر دے گا ہر اس شے کو جو ہمیں چاہیے کہ وہ واپس ہمارے پاس آ جائے۔ اگر عزت چاہیے تو ہمارا رب ہر انسان کو ہماری عزت کرنے پہ مجبور کر دے گا۔ اگر مال چاہیے تو ہمارا رب اپنے خزانوں کو مجبور کر دے گا کہ وہ آپ کے پاس چلے جائیں۔ اگر محبتیں اور قدردانی چاہیے تو ہمارا رب اس کو وہاں سے آپ کے پاس بھیجے گا جہاں سے آپ کو گمان بھی نہ ہوگا۔ صرف اپنا خوف ختم کرنا ہے، پھر وہ ساری دنیا کو مجبور کر دے گا کہ وہ آپ کے پاس آ جائے۔ وہ جن کے لیے آپ روتے تھے وہ آپ کے لیے روئیں گے، لیکن تب آپ کے خوف ختم ہو چکے ہوں گے۔ اور یہ کیسے ہوگا؟ جب آپ اپنے رب کو اپنا مالک سمجھ کے اس سے مانگنا شروع کریں گے، کیونکہ وہی الجبار ہے، وہی اپنی مخلوق کو جوڑ کے مکمل کر سکتا ہے۔